इतवार को होगा क्रिकेट का बड़ा मुकाबला, सबसे बड़ा मुकाबला। चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल हो, पाकिस्तान और भारत आमने सामने हो। ये सिर्फ पाकिस्तान और भारत के अवाम के लिए नहीं, बल्कि पूरी दुनिया जो क्रिकेट देखती है उन सब के लिए बहुत ही दिलचस्प और सनसनीखेजी की बात है। ये मुकाबला होगा इतवार को बेहतरीन बैटिंग टीम के दरमियान। टॉप 5 अगर आप बैट्समैन देखें इस वक्त चैंपियंस ट्रॉफी के, उसमें से 3 इस वक्त भारत के हैं। टॉप 5 बॉलर देखें आप इस वक्त चैंपियंस ट्रॉफी के, तो उसमें से 2 पाकिस्तान के हैं। टॉप 5 बैट्समैन में कोई पाकिस्तानी नहीं, टॉप 5 बॉलर्स में कोई भारतीय नहीं है। और अब इन दोनों का मुकाबला होने जा रहा है, जीतेगा कौन, ये बड़ा अहम होगा। आज हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं वसीम अकरम साहब, साथ में शुएब अख्तर साहब मौजूद हैं, मोहम्मद यूसुफ मौजूद हैं, सिक्कू भाई मौजूद हैं, और साथ ही हमें रमीज राजा भी ज्वाइन करेंगे लंदन से। इस जबरदस्त पैनल से पूछेंगे कि होने क्या जा रहा है। सबसे पहले रमीज भाई, आप क्योंकि वहीं मौजूद हैं, लड़कों से मुलाकात भी हुई होगी आपकी। बड़ा जबरदस्त कमबैक किया पाकिस्तान ने, बड़ा अच्छी खेली है। आपको टीम से क्या तवक्कात है, क्या लग रहा है आपको टीम की बॉडी लैंग्वेज को देख के? मेरी तवक्कुआत बड़ी सीधी सादी हैं, पाकिस्तान जीतेगा। और मैं इसलिए ये 100% यकीनी तौर पे आपको ये कह सकता हूं क्योंकि जब अपस्विंग में पाकिस्तान को कोई टीम मिलती है फॉर्म की या एनर्जी लेवल की, वो टीम फिर पाश हो जाती है। ये 92 वर्ल्ड कप में भी हमने देखा था और मैंने खुद एक्सपीरियंस किया हुआ है कि जब एनर्जी लेवल्स बढ़ते हैं, जब फॉर्म क्लिक करती है, जब पैशन के साथ खेलते हैं और गुस्से से खेलते हैं। और पहले मैच में पाकिस्तान की इंडिया के खिलाफ खासी धुनाई हुई थी, तो उस फ्रस्ट्रेशन को निकालने के लिए इससे बेहतर प्लेटफॉर्म है नहीं है। फॉर्म भी है, नए लड़कों के सर पे परफॉर्मेंसेज हुई हैं और नए लड़कों को खौफ नहीं होता है। उनका कोई एक्स्ट्रा बैगेज वो कैरी नहीं कर रहे हैं भारत के खिलाफ, क्योंकि अगर पुराने एक्सपीरियंस प्लेयर्स होते हैं तो क्लियरली साइकोलॉजिकल एडवांटेज होता। स्किल्स लेवल पे अभी भी पाकिस्तान को बहुत मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि भारत ऑन पेपर फेवरेट शुरू करेगा ये कॉन्टेस्ट, मगर क्योंकि फाइनल मैच है, कुछ भी हो सकता है, नॉकआउट पंच की जरूरत होती है, तो नर्व्स की खेल है, कौन अपनी नर्व्स को संभालता है। मेरे हिसाब से जितना मैंने करीब से इस पाकिस्तान टीम को इस चैंपियंस ट्रॉफी में कमबैक करते देखा है, बहुत मुश्किल है कि वो फाइनल में हार जाए। बड़ी अहम बात है रमीज भाई कि जिस तरह किया है कमबैक, बहुत मुश्किल है कि पाकिस्तान फाइनल हारे। वसीम भाई, प्रेशर गेम है, आपको लगता है पाकिस्तान की टीम ये प्रेशर ले सकती है? यंग बॉयज का और सीनियर लड़कों का कॉम्बिनेशन है, आमतौर पर सीनियर लड़के प्रेशर ले लेते हैं, मगर इसमें नजर आया है कि यंग लड़कों ने प्रेशर गेम्स में अच्छा डिलीवर किया है। प्रेशर ले सकते हैं सब? बड़ा सिंपल सा मशवरा है, दे हैव नथिंग टू लूज। हर एक की एक्सपेक्टेशन के बावजूद दे क्वालिफाइड फॉर द फाइनल्स। जस्ट गो आउट एंड एंजॉय द मोमेंट, एंजॉय द फाइनल, एंजॉय द अटेंशन यू आर गेटिंग। इस अटेंशन से बॉग डाउन नहीं होना, प्रेशर नहीं लेना, इसको तुमने छाती पे लेना है, एंजॉय करना है। छाती जरा लोग आ रहे हैं, ऑटोग्राफ दे रहे हैं, रिलैक्स रहना है। सोशल मीडिया छोड़ दें 1-2 दिन के लिए, टीवी देखना छोड़ दें 1-2 दिन के लिए। जस्ट फोकस ऑन क्रिकेट एंड जस्ट ट्राई टू स्पेंड टाइम टुगेदर एज अ टीम। मेक्स थिंग्स सिंपल। मुश्किल चीजें कॉम्प्लिकेशन नहीं करनी चाहिए। टीम मीटिंग भी छोटी सी होनी चाहिए, बड़ी टीम मीटिंग नहीं होनी चाहिए। सो छोटी इजी आसान चीजें कर दें इनके लिए, और हमें भी चाहिए कि उनको सपोर्ट करें। अभी से उनको बताएं कि एज लॉन्ग एज दे फाइट वी आर बिहाइंड देम ऑल द वे, व्हाटएवर हैपेंस डे आफ्टर। सिक्कू भाई, आपको लगता है कि ये रमीज भाई तो बड़े ही कॉन्फिडेंट हैं, वो कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान ने जीतना है। आमतौर पर रमीज भाई का इफ्स एंड बट्स होते हैं कि पाकिस्तानी टीम नहीं है भारत के करीब, वो कह रहे हैं जीतेगी। जितना जबरदस्त कमबैक किया है, जीतने वाली है पाकिस्तानी टीम। देखो शायद से बात ऐसी लगे, जब भी वो जो रमीज ने बात की, मैं उससे बिल्कुल 100% मैं इसको इंडोर्स करता हूं कि जब पाकिस्तान की एनर्जी लेवल बढ़ता है, जब वो जीतने शुरू हो जाती है ना, उसको एक खुद ब खुद नजर आने लगता है कि अब ये जीत गई। देखें 50-50 मैच है, मगर सोना शुरू होंगे जो हम बार बार ये सब लोग जिक्र कर रहे हैं कि जिनका मिडिल ऑर्डर को बैटिंग का मौका नहीं मिला है और हमारी जो बॉलिंग है वो मिडिल ऑर्डर को आके हिट कर रही है। अगर ऐसा हो गया तो आप देखिएगा कि भारत एकदम से कोलैप्स करेगी, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि पाकिस्तान को एक अच्छा टारगेट मिलेगा जो पाकिस्तान आराम से, अगर हम चेस करने गए तो हम चेस करेंगे। तो मुझे काफी उम्मीदें हैं इस वक्त पाकिस्तान का, जिस तरह से
ٹیم کی اسپرٹ بڑی ہے. یوسف بھائی آپ کو بھی لگتا ہے, آپ نے دیکھا ہے بھارت کی بیٹنگ لائن اپ کو, اب وہ پورے کے پورے ٹورنامنٹ میں مڈل آرڈر کی تو باری نہیں آئی ہے, دھونی ایک آدھ دفعہ ان کی باری آئی ہے, اتنی اسٹرانگ جو بیٹنگ لائن اپ ہے اسے ہینڈل کر سکتی ہے پاکستان کی یہ بالنگ؟ کیونکہ ظاہر ہے پاکستان نے جو زیادہ تر ہم نے دیکھا کہ گڈ لینتھ پہ بال کر کے رنز روکے ہیں, اس کے بعد آگے ٹیم فرسٹریٹ ہوئی ہے اور انہوں نے اپنی وکٹیں گوائی ہیں, مگر بھارتی تو ان ساری گڈ لینتھ بالز کو بھی اچھا کھیلتے ہیں, کوہلی بھی, دھون بھی, شرما بھی, تو ان کو رنز روک کے پریشر میں لا کے آؤٹ کر سکتی ہے پوری بالنگ بیٹنگ لائن اپ کو پاکستان کی بالنگ. جی بالکل, کیوں نہیں. پاکستان کی بالنگ ایسی ہے کہ یہ اگر اچھی جگہ پہ کرے گی, دیکھیں ہم نے مڈل میں اسپنر کے ساتھ رنز روکتے تھے اور ایک آدھی وکٹ لے لیتے تھے, اور پھر حسن علی آ کے ایک دو وکٹیں لیتے تھے, دوسری ٹیم پہ پریشر پڑتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ انڈین ٹیم کی بیٹنگ جو ہے اسپنرز کو بہت اچھا کھیلتی ہے, ایون فاسٹ بالر بھی بہت اچھا کھیلتی ہے, اور پراپر پلیئر ہے, ٹیکنیکل ساؤنڈ پلیئر ہے, وہ سنگل سٹرائک روٹیٹ کرتے رہتے ہیں, نہ ان پہ پریشر آتا ہے بلکہ دوسری ٹیم پہ پریشر ڈالتے ہیں, وہ جلدی نہیں کرتے جو دوسری ٹیموں نے کی ہے. انہوں نے سنگل رکی ہیں, رنز رکے ہیں, تو انہوں نے غلط شاٹس کھیلی ہیں جس پہ وکٹیں ملی ہیں پاکستان کو. وکٹیں درمیان میں ہم نے لی تو ان کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو دوسری تین ٹیموں کے ساتھ ہوا ہے, لیکن ان کی بیٹنگ کو سامنے رکھتے ہوئے, کیونکہ بہت سالڈ بیٹنگ ہے, ان کا سٹرائک ریٹ اگر آپ دیکھیں, ان کی ایوریج دیکھیں, ساری بہت ابو ہے دوسری دنیا کے بیٹسمینوں سے, تو اس لیے ان کو کریڈٹ ضرور جاتا ہے ان کی بیٹنگ کو, کہ وہ بیٹنگ ایسی ہے کہ کسی بھی بالنگ لائن کو ڈیمول سکتی ہے. تو یہ تھوڑا سا ہمیں خطرہ ہے. اللہ کرے کہ ہمارے درمیان میں وکٹیں لیں, ہم درمیان میں رنز روکیں تاکہ وہ انڈر پریشر آئیں. شعیب اختر بھی موجود ہیں. شعیب, آپ کو لگتا ہے یہ کمبینیشن ہرا سکتا ہے پاکستان کا, یہ بالنگ کمبینیشن اور جو بیٹنگ میں بھی ٹاپ آرڈر پہ ذرا فارم نظر آ رہی ہے, یہ ہرا سکتا ہے بھارت کو؟ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں, ہماری نوجوان ٹیم ہے, ان ایکسپیرینس ٹیم ہے, لیکن اس ٹیم نے فائنل تک پہنچ کے دکھایا ہے, آپ کو جیت کے دکھایا ہے, اور بڑے اچھے سٹائل میں فنش کر کے دکھایا ہے انگلینڈ کے خلاف. تو آئی تھنک پاکستان ٹیم ہیز آل دا ابیلٹیز اور آل دا ٹیلنٹ دے نیڈ ٹو ون دس چیمپئنز ٹرافی. چیمپئنز آف دا چیمپئنز بن کے آئیں گے, اور مجھے پورا یقین ہے کہ پاکستان اگر سینسیبل کرکٹ کھیل گیا, پاکستان اگر سینسیبل رن چیز دے گیا, اور شاہ زیب یہاں پہ ہمارے سینئر کرکٹرز کو رسپانسبلٹی لینی ہوگی, شعیب ملک, حفیظ, بابر اعظم, اظہر علی, ان کو لینی ہوگی رسپانسبلٹی اگر رن چیز پہ جاتے ہیں. اگر انہوں نے رسپانسبلٹی نہ لی اور آسان وکٹ پہ 300 رنز نہ کیے, تو دیل بی اے کوسچنز نیڈس ٹو بی آسکڈ. مگر شعیب, آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی صورت میں 300 رنز بنانے ہی ہوں گے پاکستان کو, چاہے پہلے بالنگ کر رہا ہو تب بھی بعد میں 300 رنز بنانے پڑیں گے, جیسی بھارت کی بیٹنگ لائن اپ ہے, اگر پہلے بیٹنگ کر رہا ہو تب بھی 300 رنز بنانے پڑیں گے, اگر چیز کرنا ہے کیونکہ چیز میں وہ بہت زیادہ اچھے ہیں, تو بالنگ پر ریلائے اگر ہم کریں بھی تو 300 رنز کا تو مارجن رکھنا پڑے گا کہ اس سے اوپر نہیں بننے دیں گے ہمارے بالرز, مگر بیٹنگ لائن اپ کو 300 رنز بنانے پڑیں گے. پاکستان ہیز آل دا ابیلٹیز ٹو چیس اٹ ڈاؤن. 300 رنز بھی آرام سے کر سکتا ہے پاکستان چیز, لیکن ڈرنا نہیں ہے, یہاں پہ پریشر نہیں لینا, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہندوستان کی بالنگ کو شری لنکا نے ایسے مارا ہوا ہے, شری لنکا کے 2 نیچے کے بیٹسمینوں نے انہوں نے 300 رنز کر دیے انہوں نے. تو شری لنکا کر سکتا ہے, پاکستان بھی کر سکتا ہے. ہیو اے بلیف, چھوڑ دیں ساری چیزیں, کوئی نکل جائے گا ہمیں نکال دیں گے, پاکستان کو ہم کیا کہے گی, کچھ کیا کریں, انڈیا سے ہار گئے, وہ سب چیزیں چھوڑ دیں. Just play your normal game, enjoy your cricket, do your best and play smart cricket and you'll be fine. سکھو بھائی 300 رنز, یہ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری بالنگ بہت زیادہ اچھی ہے اور بھارتی بیٹسمین کو کرٹیل کر لے گی, تب بھی 300 رن آئیدر وے, پہلے بیٹنگ کریں یا بالنگ کریں, پاکستانی پلیئرز کو, پاکستانی بیٹسمین کو بنانے پڑیں گے آپ کے خیال میں؟ نہیں دیکھیں, وہ تو بنانے پڑیں گے, مگر 300 رن پچھلا میچ اگر آپ غور سے دیکھیں, میں اور یوسف ساتھ بیٹھ کے دیکھ رہے تھے, جب 42 اوور ہو گئے تھے یا 43 اوور, 43rd اوور چل رہا تھا, تو اس وقت 218 کچھ رن تھے بھارت کے, اور میں اور یوسف یہ بات کر رہے تھے کہ اس وقت بھی ہم نے پکڑ لیا ہے انہیں, اور اب ہم ان کو 260-70 سے زیادہ رن کرنے نہیں دیں گے. مگر دیکھیں کرنچ موقع پہ عامر انفٹ ہو کے باہر چلے گئے, اور وہاں نے اتنی اچھی گیند نہیں کرائی جس کی وجہ سے
पूरा जो वो एक जो बना के रखा था, एक सीन क्रिएट हुआ था, वो एकदम से कोलैप्स कर गया और पाकिस्तान के हाथ से मैच निकला। तो मैं अभी भी समझता हूं कि हमारे बॉलर्स उनको पकड़ के रख सकते हैं। आप दुनिया के कितने बड़े प्लेयर हो, मगर ऐसा नहीं हो सकता कि वो आके बस आपको मारेगा। कहीं ना कहीं एक गेंद का खेल होता है। बड़े से दुनिया का, मैं मानता हूं विराट कोहली बहुत बड़ा बैट्समैन है, एक गेंद हिलने की बात है, पड़ के अंदर आ जाए, बाहर निकल जाए, काम उतर जाता है। बड़े से बड़ा बैट्समैन। यूसुफ भाई, डेथ ओवर्स में जाहिर है भारत की बैटिंग लाइनअप है ही ऐसी कि शुरू में जरा स्लो खेलते हैं। अच्छे बॉलर्स चाहिए हमें, अगर चाहिए तो रुमान रईस ने डेथ ओवर्स में अच्छी बॉलिंग की पिछली दफा। इंग्लैंड को 38 से 49वें ओवर में 11 ओवर में एक बाउंड्री नहीं लगाने दी पाकिस्तान ने। जुनैद अच्छी बॉलिंग कर लेते हैं डेथ ओवर्स में। तो हमें अगर आमिर का कमबैक हो जाए तो रुमान रईस को भी रखें या ड्रॉप करें, इमाद और वसीम और शादाब में से किसी एक को ड्रॉप करें। स्पिनर्स को बहुत ज्यादा अच्छा खेलते हैं। अगर डेथ ओवर्स में फैटी लगाता है भारत, तो डेथ ओवर्स के अच्छे बॉलर्स हम क्या क्या रखें, क्या कॉम्बिनेशन रखें? देखिए शादेब भाई, वैसे अगर मेरे से पूछे तो मैं कोशिश तो यही करूं कि हम अपनी बॉलिंग को स्ट्रांग कर लें और ताकि हम उनको जल्द अज जल्द आउट करें, ताकि रुमान राइस ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की है, आमिर ने, जुनैद ने, हसन, सब ये चारों तो हमें खिलाने चाहिए ताकि हम उनकी टॉप क्लास बैटिंग को ऑन एंड ऑफ विकेट लेते रहे मिडल में। अगर हमने विकेटें ना ली और हमने 300 सवा 300 रन करा लिए और 8 नंबर तक बैटिंग ले जाते हैं, तो फिर मेरा ख्याल 8वें नंबर वाला भी कुछ नहीं कर सकेगा अगर 7 तक ना कुछ है, क्योंकि बैटिंग विकेटें होती है, बहुत फ्लैट विकेटें हैं। थोड़ा सा रिवर्स स्विंग अगर हुआ जैसे आखिरी मैच में हुआ है, तो फिर तो डेप्थ ओवर में भी वो इतनी आसानी से हमें शॉटें नहीं मार सकते। रमीज भाई, शुएब भाई के भी आगे रखता हूं मैं। शुएब, आपको क्या लगता है कि अगर आमिर फिट हो जाएं तो रुमान रईस को रखें, फिर इमाद वसीम और शादाब में से किसी को ड्रॉप करें, क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, या फिर उसी कॉम्बिनेशन के साथ जाएं? अगर रुमान रईस, अगर आमिर फिट हो जाते हैं तो रुमान को बाहर करें, आमिर को इन करें? नहीं, मेरे ख्याल में शादाब को ड्रॉप कर दें और आमिर को लें। ये मैं कॉम्बिनेशन देखना चाहता हूं। स्पिनर्स को इंडियन अच्छा खेलते हैं, आप जुनैद, रुमान से, आमिर से, फिर आप इससे प्रेशर डालते रहें बीच में। आप नए बॉल से प्रेशर डालते रहेंगे, हर 2-2 ओवर के बाद आप उसे प्रेशर डालते रहेंगे। अगर पाकिस्तान टॉस जीतता है और पहले बॉलिंग करता है तो आई थिंक कि शादाब को वो बेहतर खेलते हैं। अहमद वसीम नीड्स टू स्पिन, somehow he needs to spin, ऐसे ऐसे मार के बॉलिंग नहीं कर सकता, he has to prove as a spinner, so very integral part। तो मुझे लगता है कि फास्ट बॉलर एडिट कराना चाहिए। यहाँ पे ओवरकास्ट कंडीशन हुई, बारिश की सिचुएशन हुई और बाद में हुई, तो पाकिस्तान अगर बाद में टॉस देखे, पहले मौसम देखे, विकेट देखे, हालात देखे, टॉस देखे, जीतना है, बाद में बॉलिंग करनी है, पहले करनी है, मौसम अगर बेहतर होता रहा तो विकेट सीधा हो जाएगा, अगर मौसम में खराबी आती रही और सीम होता रहा तो बाद में बॉलिंग कर लें। पाकिस्तान को शायद दूसरी बॉलिंग करनी चाहिए अगर ओवरकास्ट कंडीशन में बारिश है तब, अगर नहीं तो पाकिस्तान चेस करे। रमीज भाई, आपके लिए भी यही सवाल है। मोहम्मद आमिर के फिट होने की सूरत में पाकिस्तान किसे इन करे, किसे आउट करे, क्या करना चाहिए पाकिस्तानी टीम को? देखिए, आमिर अगर फिट नहीं है, अगर वो 90% भी फिट हैं तो मैं उनको नहीं खिलाऊंगा, इसलिए कि ये एक कांटेदार मुकाबला होना है। यहाँ पे ब्रेक डाउन जो है वो हम उसका रिस्क उठा ही नहीं सकते हैं। रुमान रईस ने बहुत आला बॉलिंग की, आपको एंड के 5 ओवर्स भी वो निकाल के देते हैं, लेंथ बॉलिंग भी करते हैं, उनमें वैरायटी भी है, उनका हौसला हिम्मत है, टेम्परामेंटली स्ट्रांग है। आसान नहीं होता है कि आप डेब्यू करें अपने सेमीफाइनल मैच में और वो भी इंग्लैंड की टीम के खिलाफ और 9 ओवर्स में सिर्फ 40 स्कोर दे और विकेट भी ले लें, तो वो प्रेशर सिचुएशन में उन्होंने साबित किया है कि वो घबराए नहीं है। सो अगर आमिर फिट नहीं है और अगर वो 90% भी फिट है, सिर्फ 10% भी चांस है कि वो अनफिट है, तो फिर ये रिस्क नहीं पाकिस्तान को लेना चाहिए, क्योंकि हसन अली भी 100% नहीं है, तो 2 अनफिट बॉलर्स के साथ आप रिस्क नहीं ले सकते। हालांकि हसन अली ने ऑफिशियली नहीं बताया कि वो अनफिट है, मगर मुझे ऐसा लगता है जुनैद खान, हसन अली अपने काफ स्ट्रेच कर रहे होते हैं, क्योंकि बैक टू बैक मैचेस की वजह से प्रेशर पड़ा और पाकिस्तान की बॉलिंग नहीं अभी तक मैचेस जितवाए हैं। सो मैं तो ये सोचूंगा भी नहीं है अगर आमिर 100% नहीं है कि उनको खिलाऊं। ये बड़ी अहम बात की है सिको भाई, आप क्या कहेंगे? आपको तो वैसे ही आमिर की इंजरी के साथ इश्यू है, मगर वो कह रहे हैं कि लग रहा था जैसे हसन अली बता नहीं रहे हैं, मगर वो उनके साथ भी थोड़ा सा फिटनेस का इश्यू है, तो 2 ऐसे बॉलर्स के साथ ना जाएं। अगर 90% भी फिट है आमिर
تو کھلانا نہیں چاہیے عامر کو. اور جی بہت امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں سر رمیز. دیکھیں عامر کے ساتھ یہ ہے کہ رومان رئیس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ انیشلی تو جب وہ آئے تھے تو ہمیں تھا کہ پتہ نہیں T20 کے میچز کے بعد یہ 50 اوور کی جو کرکٹ ہے وہ اس پہ ایڈجسٹ کر لیں گے. انہوں نے ایڈجسٹ کر لیا, بہت اچھی بات ہے. اب وہ ایک سرپرائز پیکج ہے. آپ یہ دیکھیں کہ گانگولی بھی ان کی بہت تعریف کر رہے ہیں. ہی از اے سرپرائز پیکج جنہوں نے جو ہے سب کو حیران کیا کہ انہوں نے 10-11 اوور انگلینڈ کو چوکا نہیں لگانے دیا ہے. تو ہمیں ان کو ہر حال میں اندر رکھنا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون باہر ہو. عامر کی جو فٹنس کی بات ہے وہ 100% صحیح ہے. اگر وہ اتنے انفٹ ہیں, میرے خیال سے اتنا نہیں ہوگا, مجھے نہیں لگ رہا کہ اتنے زیادہ انفٹ ہوں گے. اگر وہ فٹ ہیں تو ہمیں 4 فاسٹ بولر کھلانے چاہیے. شاداب کو ضرور کھلانا چاہیے. حالانکہ شعیب جو ہیں وہ نہیں چاہ رہے کہ شاداب کو کھیلیں. میرے حساب سے شاداب کو کھیلنا چاہیے. آپ اماد وسیم کو ڈراپ کریں. اماد وسیم از ناٹ بولنگ, وہ بہت ایزی بالر لگتے ہیں اور خاص طور پہ انڈیا کے خلاف ان کی پہلے بھی پٹائی ہو چکی ہے. تو اگر میری چوائس ہوگی تو میں 4 فاسٹ بالر کھلا کر میں شاداب کو کھلاؤں گا بیچ کے اندر, تاکہ ان سے میں بیچ میں بال کراؤں, اور میں اماد وسیم کو ڈراپ کروں گا. ہاں اماد وسیم سے ہو سکتا ہے لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہو کہ جی وہ بیٹنگ بہت اچھی کرتے ہیں, مگر وہ ابھی تک انہوں نے کر کے نہیں دکھائی. ایک دفعہ انہوں نے کوئی 50 کی, اس کے علاوہ وہ بالکل ابھی تک جو ہے انہوں نے اپنی جھلک نہیں دکھائی ہے. تو آپ ان کو ڈراپ کر سکتے. تو میری چوائس یہ ہوگی, اگر فلی فٹ ہے عامر تو آپ اس کو کھلا کے 4 فاسٹ بالر کھلائیں, شاداب کو کھلائیں اور اماد وسیم کو ڈراپ کریں. آپ بھی 4 فاسٹ بالرز کے ساتھ ہی میدان میں اتریں گے سکو بھائی کی طرح. آپ کہیں گے جی 4 فاسٹ بالرز, اماد اور شاداب میں سے کوئی چوائس کریں گے اور وہ کیا کریں گے؟ ہاں, ان دونوں میں سے کسی ایک کو آپ کر سکتے ہیں. اور بات صحیح ہے, سیکو بھائی کی بھی بات کسی حد تک صحیح ہے کہ اماد کی بولنگ پچھلے میچ میں انڈیا کے خلاف اسپیشلی اتنی اچھی نہیں تھی, اس نے رنز دیے تھے. لیکن اماد کو میرا شاید بیٹنگ کی وجہ سے ایج دے دیں, اور کیپٹن اور کوچ اس کو پسند بھی کرتے ہیں, کیونکہ آپ آلریڈی ایک بیٹسمین کم کھلائیں گے اگر 4 پیسرز کے ساتھ جائیں گے تو اس لیے میرا شاید وہ اماد کو ایج دے دیں. ادروائز شاداب بھی کوئی بری چوائس نہیں ہے. شاہ یہاں پہ ایک چیز میں ضرور کہوں گا کہ میں یوسف کو بھی اس میں انوالو کروں گا کہ ہم نے نیا بال پچھلی دفعہ انڈیا کے خلاف صحیح نہیں کرایا, ہم نے یوٹیلائز نہیں کیا. ہم نے عامر سے کرایا جنہوں نے بڑا اچھا اوور کرایا تھا پہلا, اس کے بعد ہم اسپنر کو لے آئے. تو اس دفعہ اگر ہم نے نیا بال اچھی جگہ پہ اچھے چینل پہ کرایا جس طرح کہ ہمیں کرانا چاہیے, تو ہم ہو سکتا ہے بریک تھرو دے دیں. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو کہ ہم نے پچھلے میچ میں اپنے فاسٹ بالر کو نئے گیند سے صحیح نہیں آزمایا تھا. مطلب میں ساتھ میں اب ظاہر جو بیٹنگ لائن اپ ہے, وسیم بھائی سے بھی ہمارا رابطہ دوبارہ ہو گیا ہے. وسیم بھائی, یہ مڈل آرڈر میں پریشر لے رہے ہیں سینئر پلیئرز, یہ نہیں لے رہے سینئر پلیئر یہاں نظر آ رہے ہیں. مڈل آرڈر میں امید ہے کہ یہ کوئی پرفارم کر سکیں, ان سینئر پلیئرز کو ریسپانسبلٹی لینی پڑے گی. اگر ہائی سکورنگ میچ ہو جاتا ہے تو پرفارم کرنا پڑے گا. اب سینئر پلیئر تو ہے جو ایکچوئل پریشر لیتا ہے, بچے اس کو دیکھتے ہیں, ینگسٹر اس کی باڈی لینگویج دیکھ کے پھر وہ فالو کرتے ہیں.